32,000 स्क्वायर मीटर पे फैली दुनिया की छठी सबसे ऊंची बिल्डिंग मक्का क्लॉक रॉयल टावर है, जो बुर्ज खलीफा से सिर्फ 227 मीटर ही छोटा है। लेकिन बुर्ज खलीफा से छोटा होने के बावजूद भी मक्का क्लॉक टावर को बनाने की कॉस्ट बुर्ज खलीफा से 10 गुना ज़्यादा थी। यानी कि बुर्ज खलीफा पे आने वाली कॉस्ट 1.5 बिलियन यूएस डॉलर्स थी, जबकि मक्का क्लॉक टावर पे आने वाली कॉस्ट 15 बिलियन यूएस डॉलर्स थी, जो कि पाकिस्तानी तकरीबन 41 खरब रुपए से भी ज़्यादा अमाउंट बनती है। ऑन टीवी की वीडियो से रहें हर दम बाखबर। खाना काबा, जहां हर रोज़ हज़ारों लोग अपने रब को हाज़िरी देने आते हैं, वहां दुनिया का सबसे बड़ा क्लॉक टावर मौजूद है, जिसे द क्लॉक टावर्स या फिर अबराज अल-बैत भी कहते हैं। 601 मीटर ऊंचा ये क्लॉक टावर दुनिया का सबसे बड़ा क्लॉक टावर है, जो इंग्लैंड में मौजूद बिग बेन से भी कई गुना बड़ा है। इस क्लॉक टावर में लगी घड़ी का वजन 36,000 टन है, जो कि तकरीबन 6,000 हट्टे कट्टे हाथियों के बराबर बनता है। नाज़रीन, सन 2004 में मलिक अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज़, जो सऊदीया के उस वक्त के बादशाह थे, उन्होंने इस क्लॉक टावर को बनाने का ख्वाब देखा था और उनके इस ख्वाब को पूरा करने के लिए सऊदीया की सबसे बड़ी कंस्ट्रक्शन फर्म सऊदी बिन लादेन ग्रुप को इसकी कंस्ट्रक्शन का काम सौंपा गया। इस प्रोजेक्ट का सारा डिज़ाइन जर्मनी की एक फर्म एसएल ऐश ने डिज़ाइन किया है, जो पहले ही मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का स्लाइडिंग डोम और मदीना में मौजूद फोल्डिंग अम्ब्रेलास भी बना चुके हैं। मक्का क्लॉक टावर को बनाते वक्त ये इंस्ट्रक्शंस दी गई थीं कि पूरे टावर में वेट को कम से कम रखा जाए, और इस कंपनी के सामने सबसे बड़ा चैलेंज भी यही था कि टावर का एक ऐसा डिज़ाइन तैयार करें जो ज़मीन से 601 मीटर ऊंचा तो हो, लेकिन इसके साथ साथ लाइट वेट भी हो। वैसे तो ये कंपनी लाइट वेट स्ट्रक्चर्स बनाने के माहिर थे ही, लेकिन किसी ऐसी चीज़ को बनाना जो आज से पहले कभी ना बनी हो इंतहाई चैलेंजिंग होता है, और मक्का क्लॉक टावर की भी कुछ यही सूरत हाल थी, क्योंकि ये अब तक का सबसे बड़ा और ऊंचा क्लॉक टावर बनने वाला था। खैर, इस मकसद को पूरा करने के लिए इंतहाई मजबूत कंक्रीट के मिक्सचर से बिल्डिंग को बनाने का काम शुरू हुआ, और देखते ही देखते 400 मीटर ऊंची 120 फ्लोर्स की बिल्डिंग को तैयार कर लिया गया। लेकिन असल काम तो अब शुरू होना था, क्योंकि अब बारी थी इस टावर पे लगाई जाने वाली घड़ी के डिज़ाइन को तैयार करने की, और इस पर्पस के लिए एक ऐसी टीम का होना ज़रूरी था जिसमें इंजीनियर्स, साइंटिफिक एक्सपर्ट्स और आर्किटेक्चर्स मौजूद हों, जो क्लॉक टावर में लगने वाली घड़ी के डिज़ाइन को तैयार कर सकें। 4 साल के अरसे में इस टीम ने 100 से ज़्यादा घड़ी के डिज़ाइन तैयार किए, और हर एक चीज़ को बारीकी से देखा गया। डिज़ाइन को सिलेक्ट करने में इस वजह से भी मुश्किल पेश आई, क्योंकि वो घड़ी के डिज़ाइन को सऊदीया की हिस्ट्री के मुताबिक बनाना चाहते थे, और इस मकसद को हासिल करने के लिए इंजीनियर्स ने सारी इस्लामिक इंडस्ट्रीज़ को बहुत ही बारीकी से स्टडी किया, जैसा कि मेटल वर्क, एस्ट्रोलैब्स और कुरानी आयात की कैलीग्राफी वगैरह। 4 साल दिन रात एक करने के बाद आखिरकार एक ऐसा डिज़ाइन फाइनल किया गया जो मॉडर्न भी था और इस्लामिक लिहाज से भी बिल्कुल एक्यूरेट था। डिज़ाइन को फाइनल करने के बाद अब बारी थी इस डिज़ाइन को तैयार करने की, जिसके लिए जर्मनी की एक क्लॉक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी पैरट से रब्ता किया गया, जो बड़े बड़े टावर्स पे बनाई जाने वाली घड़ियाँ बनाने के एक्सपर्ट्स थे। कंपनी के मुताबिक इस घड़ी की मशीन को बनाना एक बहुत ही बड़ा चैलेंज था, क्योंकि कंपनी की 150 साल की हिस्ट्री में इतनी बड़ी मशीन कभी भी नहीं बनाई गई थी। घड़ी की मशीन को इंतहाई सख्त दांत से बनाया जाना था, क्योंकि कंपनी को कुछ ऐसा चाहिए था जो लंबे अरसे तक चले, और इस मकसद के लिए ब्रॉन्ज का इंतखाब किया गया, जो कि इंतहाई सख्त होता है। एक तरफ घड़ी की मशीन को बनाने का काम जारी था, तो दूसरी तरफ टावर के ऊपर स्टील का एक ऐसा फ्रेम डिज़ाइन करना था जो 400 मीटर की बुलंदी पे एक ऐसी घड़ी का वज़न सह सके जो 36,000 टन वज़नी होने वाली थी। लेकिन स्टील के फ्रेम को डिज़ाइन करना भी कोई खाला जी का वारा नहीं था, क्योंकि फ्रेम को कुछ इस तरह से डिज़ाइन करना था कि वो घड़ी का सारा वेट पूरी बिल्डिंग में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर सके।
اس مقصد کے لیے جرمنی کی ایک ایکسپیرینسڈ انجینئرنگ فرم کو چنا گیا جن کے پاس اس مسئلے کا بیسٹ سلوشن تھا۔ کمپنی نے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے آئیفل ٹاور کی اگزامپل کو سامنے رکھا، کیونکہ آئیفل ٹاور کو کچھ اس طرح سے ڈیزائن کیا گیا ہے جس میں سارا ویٹ اوپر سے نیچے کی طرف ایکولی ڈسٹریبیوٹ ہو کے آتا ہے۔ ویٹ کو کم سے کم رکھنے کے لیے انجینئرز نے سٹیل اور کنکریٹ کا ایک ایسا فریم ڈیزائن کیا جو خود تو اتنا وزنی نہیں تھا لیکن کئی ہزار ٹن وزن اٹھانے کی کیپیسٹی رکھتا تھا۔ گری کے سارے سٹیل کمپوننٹس کو ترکی میں ڈیزائن کیا گیا اور 1,40,000 یونیک سٹیل کمپوننٹس کو آپس میں ویلڈ کر کے 14,000 پیسز کو تیار کیا گیا۔ ہر مہینے 1,000 ٹن مال کو تیار کیا جاتا تھا جس میں 200 امپلائیز کام کر رہے تھے۔ ان ایلیمنٹس کو تیار کرتے وقت اس بات کا بھی خاص خیال رکھا گیا کہ انہیں زمین سے کئی میٹر اوپر فکس کرنا ہے اور اس سے بھی پہلے کہ ان کمپوننٹس کو مکہ ٹرانسپورٹ کرنا ہے۔ ان دونوں باتوں کا خاص خیال رکھتے ہوئے ان کمپوننٹس کو تیار کیا گیا اور اتنے بڑے بڑے پیسز کو مکہ ٹرانسپورٹ کرتے وقت ٹریفک پولیس کی بھی مدد لی گئی۔ 7th ٹاور میں لگی کرینز کی مدد سے ان پیسز کو اوپر لے جایا گیا، جس کے بعد سارے پارٹس کو آپس میں ویلڈ کیا گیا۔ لیکن اتنی ہائٹ پہ ویلڈنگ کرنا بھی کوئی آسان کام نہیں تھا، اسی لیے ویلڈنگ کے کام کو سر انجام دینے کے لیے 80 سرٹیفائیڈ ویلڈرز کا انتخاب کیا گیا۔ سٹیل کمپوننٹس کو آپس میں جوڑنے کے لیے ویلڈنگ کے ساتھ ساتھ 45,000 بولٹس کا بھی استعمال کیا گیا۔ گری کا لوڈ اٹھانے والے سٹیل سٹرکچر کا وزن ہی 12,000 ٹن تک جا پہنچا تھا، جو کہ آئیفل ٹاور سے بھی 2,000 ٹن وزنی تھا۔ صورتحال یہ تھی کہ ایک مسئلہ حل کرو تو جیسے دوسرا مسئلہ پہلے ہی آپ کے انتظار میں بیٹھا ہو۔ چونکہ آئیفل ٹاور کے ڈیزائن میں سپیسز موجود ہیں جس کی وجہ سے اتنی ہائٹ پہ بھی ہوا کی کروسنگ ایزیلی ہو سکتی ہے، لیکن مکہ کلاک ٹاور میں ہوا کی کروسنگ کے لیے ایسا کچھ بھی نہیں تھا، لہٰذا اب انجینئرز کو کچھ ایسا کرنا تھا جس سے یہ مسئلہ بھی حل ہو سکے، کیونکہ اتنی زیادہ اونچائی پہ کم سے کم 300 ٹن فورس نے گری کے فیس پہ آ لگنا تھا، جو کہ بالکل ایسا ہی تھا جیسے 10 ٹرکس ایک ساتھ کسی چیز سے ٹکرا جائیں، اور یہ وہ فورس تھی جو گری کو ہر حال میں برداشت کرنی تھی۔ اس مسئلے کے حل کے لیے شدید قسم کے ونڈ ٹیسٹ کیے گئے، کیونکہ انجینئرز یہ جاننا چاہتے تھے کہ کہیں ہوا کے پریشر سے پوری بلڈنگ ہی کولیپس نہ کر جائے۔ لیکن یہ مسئلہ صرف گری کا نہیں تھا، بلکہ گری میں لگائی جانے والی سوئیوں کا بھی تھا، کیونکہ یہ سوئیاں ایک میڈیم سائزڈ پلین جتنی بڑی ہونے والی تھیں، اور اگر ایک بھی سوئی گری کے فیس سے ٹکرا جاتی تو ساری محنت پہ ایک ہی جھٹکے میں پانی پھر جانا تھا۔ سٹیل سٹرکچر کو تیار کرنے کے بعد اب باری تھی گری کو بنانے کی، اور در حقیقت مکہ کلاک ٹاور میں 4 گھڑیوں کو بنایا جانا تھا تاکہ ہر ڈائریکشن سے ٹائم کو دیکھا جا سکے۔ سب سے پہلے گھڑی کی ایک سائڈ کو بنایا گیا اور کچھ مہینوں تک اس پہ ٹیسٹنگ کی گئی، اور ایسا اس لیے کیا گیا تاکہ اگر گھڑی کے ڈیزائن میں کوئی مسئلہ آئے تو کم سے کم نقصان ہو۔ کئی مہینوں کی ٹیسٹنگ کے بعد جب سب کچھ بالکل صحیح سے بن گیا تو اب باری تھی گھڑی کی سوئیوں کو بنانے کی، اور سوئیوں کو بنانا بھی کوئی آسان کام نہیں تھا، کیونکہ خراب موسم میں اگر گھڑی کی سوئیاں گھڑی سے ٹکرا جاتی تو مالی نقصان کے ساتھ ساتھ جانی نقصان بھی ہو سکتا تھا۔ سب سے پہلے یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ گھڑی کے ڈائل پہ ایک سرکولر ٹریک بنایا جائے اور سوئیوں کے پیچھے ٹائرز لگائے جائیں جو اس سرکولر ٹریک پہ سوئیوں کو گھمائیں گے، بالکل ایک رولر کوسٹر کی طرح۔ لیکن پھر اس آئیڈیا کو ریجیکٹ کر دیا گیا کیونکہ مٹی کی وجہ سے ٹائرز جام بھی ہو سکتے تھے، اور اتنی اونچائی پہ ٹائرز کو مینٹین کرنا کسی خطرے سے خالی نہیں تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس سارے پلان کو کینسل کرنا پڑا اور دوبارہ سے ایک ایسے پلان پہ کام کیا گیا جس میں اس بات کا خاص خیال رکھا گیا کہ کچھ ایسا بنایا جائے جس میں مینٹیننس بھی کم سے کم ہو اور گھڑی کی سوئیاں ہوا کے پریشر کو بھی بآسانی برداشت کر سکیں۔ کافی سوچ بچار کرنے کے بعد فائنلی یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ گھڑی کی سوئیوں کو کاربن فائبر سے تیار کیا جائے، اور وہ بھی کوئی عام کاربن فائبر نہیں بلکہ اسپیس فلائٹ پروجیکٹس میں یوز ہونے والا کاربن فائبر، جو ویٹ میں تو انتہائی کم ہوتا ہے لیکن مضبوطی کے لحاظ سے اس کا کوئی مقابلہ نہیں۔ فائنلی گھڑی کی دونوں سوئیوں کو تیار کیا گیا، جن میں سے منٹ ہینڈ
22 मीटर लंबा और 7,500 किलो वजनी था, जबकि सेकंड हैंड 17 मीटर लंबा और 6,000 किलो वजनी था। और ये दोनों ही सुइयां अलग अलग ड्राइव शाफ्ट से चलाई जाती हैं। इसे आप ऐसे समझ लें कि ये दोनों सुइयां अलग अलग मोटरों से चलती हैं। यहाँ आप लोगों को बताता चलूँ कि मक्का क्लॉक टावर की सारी घड़ियों को सोलर पैनल्स पे चलाया जाता है। यहाँ सोचने वाली बात तो ये है कि घड़ी में अगर कोई मसला आ जाए तो उसे कैसे ठीक किया जाता होगा, क्योंकि इस कदर हाइट पे घड़ी को ठीक करना भी कोई आसान काम नहीं है। तो इस मसले के हल के लिए घड़ी में लगी मशीन के अंदर 2 स्पेशल पाइप्स लगाए गए हैं जो घड़ी की सुइयों के साथ अटैच हो जाते हैं, ताकि मसला आने की सूरत में मैन्युअली जाकर मेंटेनेंस का काम सर अंजाम दिया जाए। दिन रात एक करने के बाद घड़ी और इसकी सुइयों को बनाया गया और अब बारी थी कि इस घड़ी में ऐसी लाइट्स लगाई जाएं जिसकी वजह से दिन और रात के वक्त टाइम को सही से देखा जा सके। इस मकसद के लिए ऑस्ट्रेलिया में रहने वाले इलेक्ट्रिकल इंजीनियर प्रोफेसर डॉक्टर क्रिश्चियन बार्टन को चुना गया, जो अपने काम में खूब माहिर थे। घड़ी में लगने वाली लाइट्स के कलर को सिलेक्ट करने के लिए ह्यूमन आई के बेसिक स्ट्रक्चर को मद्देनज़र रखा गया और कई महीने रिसर्च करने के बाद ग्रीन और वाइट कलर को सिलेक्ट किया गया, क्योंकि ये कलर सुबह और रात दोनों ही वक्तों में वाज़ेह नज़र आता है। और इस बात को साबित करने के लिए कई महीनों तक मुख्तलिफ कलर्स पे रिसर्च की गई थी। थ्योरेटिकल स्टडीज़ में ये बात भी सामने आई कि सुबह के वक्त बेस्ट विजिबिलिटी ब्लैक और वाइट कलर में होती है, जबकि रात के वक्त बेस्ट विजिबिलिटी ग्रीन और वाइट कलर में होती है। तो अब बारी थी ऐसे लाइट बल्ब्स को तैयार किया जाए जो इस घड़ी को रोशन कर सकें। और फिर मक्का क्लॉक टावर की घड़ी में 2 मिलियन यानी कि 20 लाख बल्ब्स को लगाया गया, जिसने इस पूरी बिल्डिंग पे 4 चांद लगा दिए। इस वक्त मक्का क्लॉक टावर अपनी आखिरी स्टेजेस पे ही था और अब बारी थी क्लॉक टावर पे चांद को बनाने की। और इंजीनियर्स के मुताबिक चांद को बनाना सबसे बड़ा चैलेंज था, क्योंकि ये 25 मीटर चौड़ा स्ट्रक्चर स्टील के बगैर ही कार्बन फाइबर से तैयार किया जाना था और सिर्फ चांद को बनाने में ही 3 महीनों का वक्त लगा, जिस पे आने वाली कॉस्ट 24 मिलियन US डॉलर्स थी, जो कि पाकिस्तानी तकरीबन 700 करोड़ रुपए बनते हैं। चांद को बनाने के बाद अब बारी थी घड़ी के ऊपर अल्लाहु अकबर लिखने की, और इसके लिए एक ऐसे बंदे की तलाश थी जो पेपर पे लिखी हुई खताती को बिल्डिंग पे फिट कर सके, और वो भी इतने बड़े साइज़ की। यहाँ आपको बताता चलूँ कि घड़ी के ऊपर लिखा अल्लाहु अकबर का लफ्ज़ अलिफ 23 मीटर लंबा लिखा गया है, ताकि इसे दूर से भी देखा जा सके। इन सब चीज़ों के बाद अब बारी थी क्लॉक टावर को डेकोरेट करने की, जिसके लिए ग्लास मोज़ैक की टेक्निक को इस्तेमाल किया गया, जो कि तकरीबन 1000 साल पुरानी टेक्निक है। मक्का क्लॉक टावर को डेकोरेट करने में 9 करोड़ 30 लाख 6 डिफरेंट कलर की मोज़ैक टाइल्स का इस्तेमाल हुआ, जिसमें गोल्ड मोज़ैक भी शामिल थे। इन गोल्ड मोज़ैक को हाथों से तैयार किया जाना था और 1 साल की टाइम लिमिट में 2 फुटबॉल फील्ड जितना गोल्ड मोज़ैक हाथों से तैयार करना मुमकिन ही नहीं था। इसीलिए इस प्रोसेस को मशीन पे कन्वर्ट करना लाजमी था, ताकि दिए गए वक्त के अंदर अंदर गोल्ड मोज़ैक तैयार किए जा सकें। और ये गोल्ड मोज़ैक तैयार करने का अब तक का सबसे बड़ा ऑर्डर था। अब आपको बताता चलूं कि आखिर गोल्ड मोज़ैक होते क्या हैं। असल में ये बिल्कुल एक सैंडविच की तरह होते हैं, जिसके ऊपर और नीचे शीशा और बीच में गोल्ड होता है। मक्का क्लॉक टावर पे लगने वाले गोल्ड मोज़ैक 24 कैरेट गोल्ड से तैयार किए गए थे और ये बगैर मिलावट के गोल्ड की प्योर फॉर्म होती है। मक्का क्लॉक टावर को आसमानी बिजली से बचाने के लिए चांद के ऊपर 800 फिक्स्ड लाइटनिंग कंडक्टर्स लगाए गए हैं, जो आसमान से गिरने वाली बिजली को अपने अंदर समा लेते हैं। और ऐसा इसलिए है ताकि टावर को किसी भी किस्म का नुकसान ना पहुंचे। इसके अलावा घड़ी पे भी 20 लाइटनिंग कंडक्टर्स लगे हुए हैं, जो आसमानी बिजली गिरने की सूरत में ऑटोमेटिकली बाहर निकलते हैं और घड़ी को महफूज रखते हैं। खाना काबा पे दी जाने वाली अजान को क्लॉक टावर पे भी सुना जा सकता है, क्योंकि क्लॉक टावर पे 160 स्पेशली डिज़ाइंड स्पीकर्स को इंस्टॉल किया गया है, जिनमें से लाइव अजान सुनाई देती है।
اور یہ سپیکرز اتنے اونچے ہیں کہ کلاک ٹاور پہ دی جانے والی اذان 7 کلومیٹر کے ریڈیس تک سنی جا سکتی ہے۔ خانہ کعبہ میں جیسے ہی اذان دی جاتی ہے تو مکہ کلاک ٹاور کے ٹاپ پہ 21,000 وائٹ اور گرین لائٹس چمکنے لگتی ہیں جو ٹاور سے 30 کلومیٹر دور سے بھی دیکھی جا سکتی ہیں۔ یہ لوگوں کے لیے سگنل ہوتا ہے کہ جماعت کھڑی ہونے والی ہے تاکہ دور دراز سے آنے والے لوگوں کو بھی کعبے کی ڈائریکشن پتہ چل سکے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ مکہ کلاک ٹاور کے چاند کے اوپر ایک کمرہ بھی موجود ہے جو کہ نماز پڑھنے کے لیے بنایا گیا تھا اور یہ نماز ادا کرنے کا سب سے اونچا مقام ہے۔ اس کے علاوہ مکہ کلاک ٹاور میں لگی گھڑی کو 10 کلومیٹر دور سے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ مکہ کلاک ٹاور میں لگائے گئے سارے پارٹس کو الگ الگ ملکوں میں بنایا گیا تھا جنہیں بعد میں مکہ ٹرانسپورٹ کیا گیا۔ کلاک ٹاور کی کنسٹرکشن میں جو مٹیریل یوز کیا گیا ہے وہ نان فلیمیبل ہے جو اس ٹاور کو مزید یونیک بناتا ہے۔ ناظرین، اس قدر اونچائی پہ کام کرنا بھی کسی خطرے سے کم نہیں ہوتا اور کسی وقت بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور لوگوں کی سیفٹی سعودی بن لادن گروپ کے لیے سب سے ضروری تھی۔ اسی لیے فائر فائٹرز کی اسپیشل ٹیم ہائی ایکوپمنٹس کے ساتھ 24 گھنٹے موجود ہوتی تھی، جن کے پاس ایک اسپیشل لفٹ تھی جس کی مدد سے وہ پورے کلاک ٹاور میں کہیں بھی جا سکتے تھے۔ کیونکہ یہ پروجیکٹ خانہ کعبہ کے کافی قریب تھا، اسی لیے حج اور عمرہ پہ آنے والے لوگوں کا بھی خاص خیال رکھا گیا۔ آپ لوگوں کا مکہ کلاک رائل ٹاور کے بارے میں کیا کہنا ہے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی شاندار ویڈیو میں ایک اور نئے ٹاپک کے ساتھ۔